नूरे दुनिया सर तर कुमे लाली, नूरे दुनिया सर तर कुमे लाली, इश्क उमा सर तर कुमे लाली। और जुंदा हिसाब दे चात नदे मालूम, बस कुछ चासर तर कुमे लाली। मलगरु डेर जत सलामुना एहतरामात और मोहब्बत नू मनाई। बस दसिदा छिन माजिगर आखिरी सातू नदी और दसिदा छि मौसम नंडेर जतियाखू आबाज जैनों के बहरानों ना हम उशु पेखबर के हम सलग डेर बहरान उशु डेर जात खान है वो को दमाजगर दा टेम दे व्या हम चे नातार दे पसितार के में तारुन औरा नवी, नातार दे पसितार के में तारुन औरा नवी, अंगार दे मोहब्बत जुन कारुन औरा नवी। योकस द तेरे शिवे जमाने दमाजगर तस्वीर की लगुदर अच्छी नारुन औरा नवी। नो और नफरत लक दूर पस वजे दो कमी गिन सैलाब दे चरा सर शी नु खारू नौरा ने नो जबस्ता तशरीफ दगा दमाजी गरी यो पैगाम लड़ पैगाम दर कम से कुछ पैगाम खो लोई खलक वर कई खुबारल हर सड़े लोई दे हर सड़े जान द पार पूरा दे नो ब्या हम द मिनी दरो वलई दो पुख्तुन वलई पैगाम जुन तेरा वल दस बकार दिची खलक لکه بنگ باز زینو کینو پدې مختلفو علاقو کې په مختلفو کلو کې خلکو د خلکو د پاره ځانونو قرباني کړنو باید مونږ د سیو مرتیر کو چې سبا زمونږ د پاره هم خلک تیاری چې سبا دا سو کونه وای چې یاره خده چې دا پلان کې دی پلان کې کلی نه لاړو وګونم ساړو شو ما په دې خار کې دا سیو مرتیر کو چې زم له ما سره ټول خار روان دی ژوند باید د سیو کو چې سبا مونږ د یو زین زونو چې ټول خار را سره روان دی نہ چې زمونږ په تک خلک خوشحاله وي مقصد مې دغه دی چې کینی بغض نفرتونه د زړونو نه وباسل پکار دي ورولي پښتونولي کول پکار دي په هر ځای کې چې د خپل مور او پلار خیال ساتي.